والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولياء أمته وعلماء أهل سنته وأتباعه عليهم أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نبي الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا صاحب الجمال ويا سيد البشر. من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الهدى بزرگ توئی قصہ مختصر. بلغ العلا بکمالہ کشف الدجى بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ. صدیق عکس حسن کمال محمد فاروق ذل جاہو جلال محمد عثمان ضیاء شمع جمال محمد حیدر بہار باغ وصال محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بندہ پروردگار امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی. اللہ جل جلالہ حضور سرور کائنات زینت مظہر کائنات فخر کائنات مبدأ کائنات خلاصہ کائنات برکت کائنات رونق کائنات شب اسرار اولا ہم سب کے آقا و مولا و مرجع و بابا احمد مجتبی جناب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار قربان ہدیہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد
मोहतरम व मुकर्रम सामीन बुजुर्गों दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत का बेशुमार बेहिसाब मर्तबा शुक्र है जिस खालिक मालिक ने हमें नमाज जुमा की हाजिरी नसीब फरमाई। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन बाबरकत घड़ियों का सदका हमारे जो इस मुख्तसर वक्त में हम समाप्त करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। जमात सानी का ये माह मुक़द्दस गुजर रहा है, जिसकी आज 20 तारीख है और इस माह की 22 तारीख को सारी उम्मत में सबसे अफजल हस्ती जो अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद पूरी कायनात के अंदर सबसे अफजल और सबसे आला सबसे मुबर्रा है, उसका जिक्र खैर हम जो है वो समाप्त कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें खलीफा अव्वल बिला फसल जनाब सय्यदुना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। हज़रात मोहतरम दुआए मुक़द्दसा तिलावत करने का शरफ हासिल किया, जिसके अंदर रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, बेशक वो लोग इन्नल लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, जिन्होंने ये कहा कि हमारा रब अल्लाह है, सुम्मा इस्तक़ामू, फिर उस पर डट गए, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उन पर रब के फरिश्ते उतरते हैं, उन्हें ना कोई खौफ होता है ना कोई गम होता है, और ऐ महबूब ऐ लोगों उनको खुशखबरी सुनाओ उस जन्नत की जिसका तुम्हारे साथ वादा किया गया। और दूसरी आयत मुक़द्दसा जिसमें रब्बुल इज्जत तक़वे का जिक्र फरमा रहा है, खौफ खुदा का जिक्र फरमा रहा है। इन आयात की रोशनी में अगर हजरत जनाब सय्यदुना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला को आपकी सीरत आपकी जिंदगी देखी जाए तो ये रोशन जो है वो मिसाल मिलती है। जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, इस्लाम का कलिमा पढ़ा और डट गए, पुख्ता हो गए, उनमें भी जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम अव्वल फहरिस्त में है, सबसे पहला है। हजरत जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपने कलिमा इस्लाम पढ़ा और आप पर भी जुल्म और सितम हुआ, और ऐसा जुल्म और सितम कि आपको इतना मारा गया कि जिससे आपका नाक, आपका मुंह, चेहरा आपका पहचाना नहीं जाता। इतना जो है, इतनी शिद्दत के साथ आप पर जो है वार किया गया, लेकिन इसके बावजूद जब आपको होश आता है तो क्या पूछते हैं, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल है, हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल है। जिस दिन जनाब अबू बकर सिद्दीक ने कलिमा पढ़ा, ये भी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खुसूसियत है कि जिस दिन आप कलिमा पढ़ते हैं उसी दिन आप मजीद 5 लोगों को मुसलमान करते हैं। पहले दिन जब आप कलिमा पढ़ते हैं तो उसी दिन 5 लोगों को मुसलमान करते हैं, और वो 5 लोग कौन हैं? वो 5 भी उन 5 में से 4 वो हैं जिनको हुजूर ने जन्नत की बशारत दी, जो अशरा मुबशरा के अंदर शामिल है। वो 10 सहाबा जिनको हुजूर अलैहिस्सलाम ने जन्नत की बशारत दी, वो 4 लोग जिनको पहले दिन ही हजरत अबू बकर सिद्दीक ने ऐसी दावत दी, ऐसी तबलीग फरमाई कि उसी वक्त उन्होंने कलमा पढ़ लिया। उनमें कौन है? हजरत सय्यदना उस्मान गनी
رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضرت ابو بکر صدیق کی دعوت پر انہوں نے اسلام کا کلمہ پڑھا۔ جس دن ابو بکر صدیق نے پڑھا اسی دن حضرت عثمان نے پڑھا، اور حضرت عثمان غنی نے ابو بکر صدیق کی دعوت کو قبول کیا، اور پھر اسی دن حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت عبد الرحمن ابن اشرا مبشرہ میں ان کو دعوت دی، حضرت زبیر ان کو دعوت دی، اور اسی طرح حضرت سعد بن ابی وقاص، یہ 4 صحابہ جو اشرا مبشرہ کے اندر شامل ہے۔ جناب ابو بکر صدیق کی پہلے دن کی محنت کہ جب آپ نے کلمہ پڑھا ہی تھا تو یہ نہیں کہ آپ خاموش ہو جاؤ، اب جو ہے وہ چھپا کر بیٹھ جاؤ، ابھی جو ہے وہ اظہار کی یہ جو ہے وہ آیت نازل نہیں ہوئی، اپنا اسلام جو ہے وہ ظاہر کرو۔ نبی علیہ السلام نے نہیں فرمایا کہ کھلا جا کر اسلام کا اعلان کرو یا تبلیغ کرو یا کسی کو دعوت دو، لیکن نبی علیہ السلام کے یہ جانثار، حضور علیہ السلام کے یہ وفادار، یہ امت کے سپہ سالار، یہ صحابہ کے امام، ان کی اپنی شان یہ ہے کہ آپ نے پہلے دن ہی جب اسلام کا کلمہ پڑھا تو پھر بیٹھے نہیں، 5 لوگوں کو مسلمان کیا، اسے 5 لوگوں کو کلمہ پڑھایا یہ، اور پھر اس طرح اسلام پر ڈٹ گئے کہ مارے بھی کھائی، آپ نے بھی مارے کھائی، مالدار ہونے کے باوجود اور مکے کا جو ہے وہ شہر مکہ کا ہونے کے باوجود اور اپنے پاس بہت زیادہ مال ہونے کے باوجود پھر بھی آپ نے مار کھائی۔ حضرت بلال حبشی نے جو مار کھائی وہ تو غلام تھے، وہ تو علاقہ بھی کوئی اور تھا، حضرت عمار نے مارے کھائی، لیکن وہ بھی جو ہے وہ غلام کے بیٹے کہلاتے تھے۔ حضرت عمار بن یاسر بھی مالدار نہیں تھے، ان کے باپ بھی جو ہے وہ مالدار نہیں تھے، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مکے کے بہت بڑے تاجر تھے، تو مکے کے بہت بڑے تاجر جب اسلام کا کلمہ پڑھتے ہیں تو اسلام کی خاطر مارے بھی کھاتے اور پھر مارے کھا کر پھر بھی اسلام پہ ڈٹ جاتے، کھڑے ہو جاتے، اور اسلام سے جو ہے وہ ہلتے نہیں بلکہ دوسروں کو بھی اسلام کی طرف لے کر آتے۔ حضرات گرامی قدر یہ ہے جناب سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے کچھ اوصاف کا ذکر کرنا ہے۔ یہ کشف المحجوب میرے سامنے داتا بخش علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ جنہوں نے جو ہے وہ یہ کشف المحجوب لکھی، اور اولیاء کرام نے یہ اس کتاب کے متعلق کہا، فرمایا جسے کوئی جو ہے وہ بنی، کوئی شیخ، کوئی مرشد نہ ملے، کوئی راہ بتانے والا، راہ دکھلانے والا، راہ ہدایت پہ چلانے والا، صراط مستقیم کی طرف لے جانے والا جس کو نہ ملے، وہ کشف المحجوب داتا صاحب کی پلے اللہ اسے راہ ہدایت عطا کرے، اللہ اسے صراط مستقیم پر چلا دے۔ یہ اس کتاب کا جو ہے، اس کتاب کی شان ہے، کیونکہ یہ ولی کامل کے ہاتھ سے لکھی ہوئی کشف المحجوب۔ اس کے اندر حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے صحابہ کے اوصاف بھی لکھے، صحابہ کی باتیں بھی لکھی، اہل بیت کا تذکرہ بھی کیا، اپنے سے پہلے جو اولیاء گزر چکے ان کا ذکر بھی کیا، اور ان کی باتیں جو ہے وہ جمع کی اور لوگوں کی اصلاح کی، اور بتایا کہ ہمارے بڑے اسلاف کس طرح تھے۔ حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کشف المحجوب کے اندر کثرت کے ساتھ اولیاء کرام کا تذکرہ کرتے ہیں، لیکن جب اولیاء کرام کا تذکرہ شروع کرتے ہیں، اولیاء کرام میں پھر صحابہ کا تذکرہ شروع کرتے ہیں، تو صحابہ میں سب سے پہلے جناب ابو بکر صدیق کا ذکر پتہ چلا 1000 سال پہلے داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کا بھی ستھرا عقیدہ اہل سنت والا تھا کہ جب بھی ذکر کیا جائے گا صحابہ کے جو ہے وہ صحابہ کا تذکرہ ہوگا، صحابہ کا ذکر خیر ہوگا، تو جس ہستی کا سب سے پہلے ذکر ہوگا وہ ابو بکر صدیق۔ جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کرتے ہوئے داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ ایک حدیث کو نقل کرتے ہیں، ایک روایت کو نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں جناب صدیق اکبر رات کے وقت قرآن پڑھ رہے ہیں، رات کے وقت کیا کر رہے تھے؟ اب اوصاف ابو بکر کا بھی پتہ چلے گا کہ حضرت ابو بکر صدیق وہ کیسے، کس طرح زندگی گزار رہے تھے، ان کو اتنی شانیں کیسے ملی،
سے ملا، مقام تو اللہ رب العزت نے عطا کیا کہ اپنے نبی کا صحابی بنا دیا، لیکن پھر ان کے اوصاف کیسے تھے تاکہ ہم بھی ان پر عمل کریں؟ تو اللہ رب العزت ہمارے لیے بھی جو ہے وہ خالق کائنات عز و جل مہربان ہو جائے، دنیا کے اندر بھی اللہ رب العزت ہمیں بھی عزت عطا کرے اور آخرت میں بھی عزت عطا کرے۔ اگر ہم عزت چاہتے ہیں نا تو پھر ہمیں صحابہ کے پیچھے چلنا پڑے گا، اگر ہم عزت چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے اسلاف کے پیچھے چلنا ہوگا، جنہوں نے اسلام کا دامن تھاما۔ اسلام سے جو ہٹ گیا، جو پیچھے ہٹ گیا، اس کو عزت نہیں ملتی، اس کے لیے صرف دنیا ہے، آخرت میں اس کو کوئی عزت نہیں ملتی۔ اس واسطے اگر کوئی چاہتا ہے کہ اسے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی حقیقی عزت ملے تو اسے صحابہ کرام کا دامن تھامنا ہوگا، اسے اہل بیت کا دامن تھامنا ہوگا۔ حضرات گرامی قدر، جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں اور نماز کے اندر تلاوت کر رہے تھے، یا جو ہے وہ ویسے اونچی آواز سے تلاوت کر رہے تھے۔ ہمارے پیارے آقا کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے اور باہر نکل کر آپ صحابہ کی یہ قرآن کی تلاوت سن رہے تھے۔ یہ صحابہ قرآن پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے؟ رات کے وقت کیا یہ سو گئے یا یہ جاگ رہے اور اپنے رب کی یاد کے اندر مست ہیں؟ حضرت ابو بکر صدیق کے دروازے پہ سب سے پہلے گئے تو دیکھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں اور حضرت ابو بکر صدیق آہستہ آہستہ قرآن پڑھ رہے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تھوڑی دیر سنا، پھر آگے چلے گئے حضرت فاروق اعظم کے دروازے، حضرت عمر کے دروازے۔ جب آپ وہاں پر گئے تو وہاں بھی قرآن کی تلاوت ہو رہی۔ رات کا وقت پچھلا پہر جب لوگ سو جاتے ہیں، صحابہ کرام علیہم رضوان راتوں کو اٹھ کر تلاوت قرآن کرتے۔ فرمایا حضرت عمر کیسے تلاوت کر رہے تھے؟ بلند آواز سے تلاوت کر رہے، اونچی آواز سے قرآن پڑھ رہے۔ فرمایا اسی طرح پھر چلتے چلتے حضور علیہ السلام صحابہ کے دروازوں پر اور چلتے چلتے حضرت ابو موسیٰ اشعری کے دروازے پر بھی گئے اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے صحابی ہیں، قرآن بڑا سونا پڑھتے تھے، صحابہ میں آپ کی قرآن مشہور تھی، آپ کی آواز بڑی سونی تھی۔ تو نبی علیہ السلام نے ابو موسیٰ کا قرآن سنا اور ساری رات پھر وہیں پر کھڑے کھڑے قرآن سنتے ہیں۔ اور پھر نبی علیہ السلام جب فجر کا وقت ہوا صحابہ کو بلایا تو فرمایا ابو بکر رات کو تم قرآن کی تلاوت کر رہے تھے لیکن تمہاری آواز آہستہ تھی۔ تمہاری آواز کیا تھی؟ آہستہ تھی، دھیمی آواز تھی اور آہستہ آواز سے تلاوت قرآن کر رہے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق سے جب یہ کہا گیا تو نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کیا جواب دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں آہستہ آواز سے قرآن کیوں پڑھ رہا تھا؟ کہا اسمعوا من اناجی، یا رسول اللہ جسے میں سنا رہا تھا وہ جو ہے وہ باریک سی آواز کو بھی اور ہلکی سے ہلکی آواز کو بھی وہ میرا رب سن لیتا ہے۔ جس کے لیے میں تلاوت کر رہا تھا اور جس کی میں عبادت کر رہا تھا، میرا رب تو اونچی آواز بھی سنتا ہے، آہستہ آواز بھی سن لیتا ہے، دلوں کے اندر خیال کو بھی پرکھ لیتا ہے۔ اس لیے میں آہستہ آواز سے قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، میرا رب سماعت کر رہا تھا، میرا رب سماعت کر رہا تھا، میرا رب قرآن کو سن رہا تھا۔ فرمایا اس لیے مجھے کوئی پریشانی نہیں یا رسول اللہ، یہ مشاہدہ پیش کیا، توجہ، یہ مشاہدہ پیش کیا۔ اب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سب بولے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر سے پوچھا ہے عمر آپ بلند آواز سے تلاوت قرآن کر رہے تھے، آپ کے قرآن پڑھنے کی آواز بہت اونچی تھی، اس کی کیا وجہ ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اپنا مجاہدہ پیش کیا، آپ نے اپنا مجاہدہ پیش کیا۔ بڑی ایک دفعہ درود پاک السلام علیکم یا سیدنا رسول اللہ وعلی آلہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجاہدہ پیش کیا اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بلند آواز سے تلاوت قرآن اس لیے کر رہا تھا تاکہ جو مست ہیں، جو سوئے ہوئے ہیں ان کو جگا دوں، شیطان کو اپنے سے دور بھگا دوں، شیطان مجھ سے دور بھاگ جائے، جو مست ہیں وہ جاگ جائے اور وہ بھی بیدار ہو جائے، اپنے رب کی عبادت شروع کرے۔
یا رسول اللہ اس بات سے بلند آواز سے تلاوت کرنا. اب اس کو سن کر پھر حضور علیہ السلام نے حضرت ابو موسیٰ سے پوچھا اے ابو موسیٰ بتاؤ تمہاری آواز بڑی پیاری تھی بڑی سونی قرات کر رہے تھے. نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مجھے پتا ہوتا کہ آپ میرا قرآن سن رہے ہیں تو میں اس سے بھی زیادہ خوبصورت کر کے قرآن سنتا. یہ صحابہ کا قرآن پڑھنا. لیکن حضرت دادا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے آپ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق نے مشاہدہ پیش کیا کہ یا رسول اللہ میرا رب باریک سے باریک آواز کو بھی سنتا ہے ہلکی سے ہلکی آواز کو بھی سنتا ہے. اپنا مشاہدہ پیش کیا. اور حضرت عمر نے اپنا مجاہدہ پیش کیا کہ یا رسول اللہ شیطان کو بھگا رہا تھا اور سوتے ہوئے کو جگا رہا تھا. تو نبی علیہ السلام اب یہ حضرت دادا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے 1000 سال کے پہلے کے جو ہے وہ بزرگ اور اولیاء کے سردار آپ نتیجہ نکالتے ہیں. فرمایا عمر کا مجاہدہ تھا ابو بکر صدیق کا مشاہدہ تھا. فرمایا عمر کا جو مجاہدہ ہے وہ ابو بکر صدیق کے مشاہدے کے سامنے ایسے ہے جیسے سمندر کے سامنے قطرہ جیسے سمندر کے سامنے قطرہ. فرمایا عمر اونچی اونچی آواز سے جو تلاوت کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یا رسول اللہ سوتے ہوئے کو جگا رہا ہوں. فرمایا ان کا مجاہدہ تھا اور ان کے مجاہدے کا مقام حضرت ابو بکر صدیق کے مشاہدے کے سامنے ایسے ہے جیسے ایک سمندر ہو اور ایک قطرہ ہو. قطرے کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ فرمایا ابو بکر صدیق کا اتنا اونچا مقام ہے کہ ان کا مشاہدہ سمندر ہے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مجاہدہ ایک ان کا کے سامنے قطرہ ہے. اور یہ پیش کرتے پھر ایک حدیث حضرت دادا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے آپ اپنی کتاب میں نقل فرماتے ہیں. فرمایا نبی علیہ السلام نے فرمایا اے عمر ابو بکر صدیق کا مقام کیا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق کو اللہ نے عزت کتنی عطا فرمائی ہے. فرمایا اے عمر حل انت الا حسنۃ من حسنات ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اے عمر تو جو ہے حل انت تو نہیں ہے الا حسنۃ من حسنات ابی بکر. فرمایا ابو بکر صدیق کی کروڑوں نیکیوں میں سے اے عمر تو ایک نیکی ہے. اے عمر ابو بکر کی کروڑوں نیکیوں میں کے سامنے تیری ساری زندگی ایک نیکی ہے. وہ حضرت اما عائشہ صدیقہ نے بھی پوچھا تھا ستاروں کو دیکھ کر کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زیادہ ستارے رات جو ہے وہ جگمگ کر رہی یا رسول اللہ ان کو کوئی گن نہیں سکتا کہ ان کی تعداد کتنی ہے. کیا کوئی ایسا بھی مومن ہے جس کی نیکیاں آسمان کے ستاروں جتنی ہوگی؟ حضرت ابو عائشہ صدیقہ کا یہ ذہن تھا کہ میرے باپ ابو بکر کا نام لیا جائے حضرت ابو بکر صدیق کا نام آئے گا. اتنی زیادہ نیکیاں کہ ابو بکر صدیق کی ہے. لیکن نبی علیہ السلام سے جب پوچھا تو حضور علیہ السلام نے فرمایا اے عائشہ ہاں ان ستاروں جتنی نیکیاں میرے عمر کی. سبحان اللہ. ان ستاروں جتنی نیکیاں میرے عمر کی ہے. جب حضرت عمر کا نام آیا تو حضرت ابو عائشہ صدیقہ پریشان ہوئی کہ میرے بابا کہاں گئے؟ ابو بکر صدیق ان کی نیکیاں کہاں گئی؟ اب نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ پریشان ہو رہی ہے کہ ابو بکر صدیق کا نام کیوں نہیں آیا؟ تمہارے باپ کا نام کیوں نہیں آیا؟ فرمایا اے عائشہ سن اور تیرے ذریعے سے قیامت تک کے لوگوں کو پیغام جائے گا کہ ابو بکر کا مقام کیا ہے. فرمایا عمر کی نیکیاں آسمان کے ستاروں جتنی لیکن حضرت عمر کی ساری نیکیاں ساری زندگی ایک طرف ابو بکر صدیق کی ایک نیکی ایک طرف. سبحان اللہ. ابو بکر صدیق کی ایک نیکی حضرت عمر کی ساری نیکیوں سے باری ہے وہ غار والی نیکی جو ابو بکر صدیق نے ڈنگ پہ ڈنگ کھائے. حضرت گرامی نظر کے جناب ابو بکر صدیق کا مقام حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عاشق رسول مؤذن رسول عاشقوں کے امام مؤذنوں کے امام اور مؤذنوں کے سردار قیامت والے دن بھی سردار. قیامت والے دن جب مؤذن جنت میں جائیں گے اور جنت کی طرف جائیں گے اپنی اذانوں کی وجہ سے کہ وہ لوگوں کو نماز کے لیے بلاتے رہے اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتے رہے اور حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح کے ترانے پڑھتے رہے. ان کی آواز سن کر یہ
समंदर के अंदर मछलियां भी दुआ कर रही थी, जानवर भी दुआ कर रहे थे। फरमाया एक एक कलमे पर लाखों नेकियां मिलती है, एक एक कलमे पर लाखों नेकियां मिलती है। अल्लाह अकबर जब बंदा कहता है, अजान कहने वाले को जो नेकियां मिलती है, नबी अलैहिस्सलाम ने उनका हिसाब नहीं बताया, फरमाया कि उसका जवाब दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत एक एक कलमे पे 2-2 लाख नेकियां तो नहीं अता करता है। जो मुअज्जिन कहता है पीछे पीछे कोई कहता जाए, तो फरमाया 2-2 लाख नेकियां तो अल्लाह एक एक कलमे पे अता करता है। आप मुअज्जिन के दर्जे का जो है वो हिसाब लगाएं। तो हज़रत गिरामी नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन सारे मुअज्जिन जितने भी होंगे बड़ी बड़ी खूबसूरत आवाज के साथ जो है वो अज़ानें पढ़ने वाले, मक्के में अज़ानें पढ़ने वाले, और मुल्क शाम मिस्र के अंदर बड़े बड़े कुर्रा, मुल्क पाकिस्तान के अंदर बड़े बड़े कुर्रा, क़यामत तक जो अज़ानें पढ़ेंगे, फरमाया उन सारे मुअज्जिनों का सरदार मेरा बिलाल हो, हज़रत बिलाल हबशी होंगे। और फरमाया सारे आशिकों का इमाम हज़रत बिलाल हबशी, इनको काबे की छत पे भी चढ़ा दिया। अब जब इतनी शाने, इतने मकाम जब सहाबा ने देखे, ताबीईन ने देखे कि इतना मकाम, इतना जो है वो मर्तबा हजरत बिलाल का, कि जब क़यामत वाले दिन जन्नती जन्नत में जाएंगे, हजरत बिलाल हबशी जन्नत के वस्त में जाकर, दरमियान में जाकर, सत्तर में जाकर अपनी अज़ान शुरू करेंगे और जन्नती मेवाजात को भूल जाएंगे, जन्नती खाने भूल जाएंगे, जन्नती मशरूबात भूल जाएंगे। हजरत बिलाल हबशी की आवाज के अंदर मस्त हो जाए। बिलाल हबशी पर इतनी सोनी अल्लाह ने आवाज दी, ऐसा जो है वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पुनः मिला। हजरत गिरामी कदर ये शाने जब सहाबा ने देखी, ताबीईन ने देखी, तो बिलाल से पूछने लगे, ऐ बिलाल बताओ तो सही, क्या तेरा मर्तबा अबू बकर सिद्दीक से तो नहीं ज्यादा हो गया? तेरा मर्तबा क्या अबू बकर से बढ़ गया? कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो भी जो है वो जन्नत के अंदर मौजूद होंगे, जन्नती नेमत को भूल जाएंगे और तेरी आवाज के अंदर मस्त हो जाएंगे। क्या तेरा मर्तबा अबू बकर से बढ़ गया? अब हजरत बिलाल हबशी के अर्ज करते हैं, नहीं अल्फाज हजरत बिलाल हबशी ने पेश किए और कहने लगे, ऐ मेरे साथियों, ऐ मुझसे पूछने वालों और सवाल करने वालों, कि मेरा मर्तबा बिलाल जो है अबू बकर से बढ़ गया? बिलाल ऊंचा हो गया, कहा नहीं, अरे मैं तो अबू बकर सिद्दीक का खरीदा हुआ गुलाम हूँ। अबू बकर सिद्दीक ने तो मुझे खरीद कर आजाद किया था और इस्लाम के लिए वक़्फ़ किया था, ये तो बड़ा उनका एहसान है। और मैं उनसे पूछता हूँ, मैं क्या हूँ? मैं अबू बकर के सामने क्या हूँ? ये सहाबा का मकाम है। आज कोई 14 सदियां बाद अबू बकर सिद्दीक के मकाम को ना पहचान सका, मर्तबे को ना पहचान सका। साल के बाद टीवियों में बैठकर ये बकवास करने लगा अबू बकर सिद्दीक के खिलाफ। आज सुन हजरत बिलाल हबशी क्या कह रहे थे। हजरत बिलाल हबशी सहाबी रसूल, मुअज्जिन रसूल, आशिक रसूल, लेकिन उनका अकीदा क्या है? फरमाते हैं, मैं अबू बकर के सामने क्या हूँ? फरमाया अना हसनतुम मिन हसनाती अबू बकर। और मुझसे पूछने वालों के अबू बकर से बढ़ गया? फरमाया मैं तो अबू बकर की एक नेकी का मुकाबला करने के लायक नहीं, मैं तो अबू बकर सिद्दीक की करोड़ों नेकियों में से एक छोटी सी नेकी का नाम बिलाल है। हजरत बिलाल हबशी फरमाया, ये है जनाबे अबू बकर सिद्दीक। सहाबा भी जिनके तज़किरे करते हैं तो कहते हैं हमारा इमाम है। और जब नबी अलैहिस्सलाम ने खुद मुसल्ला अदा किया और नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी की आखिरी 17 नमाजें अबू बकर सिद्दीक से पढ़ी। सुभान अल्लाह, ऊंची आवाज से बोलो सुभान अल्लाह। एक मर्तबा हुजूर अलैहिस्सलाम किसी कबीले की सुलह करवाने के लिए मस्जिद कुबा की तरफ गए और मुसलमान आपस में झगड़ा जो है उनका हो गया, उनकी सुलह करवाने के लिए जब नबी अलैहिस्सलाम पहुंचे तो नमाज का वक्त जो है वो गुजर रहा था। हजरत बिलाल हबशी अज़ान पढ़ के तकबीर के लिए बैठे हुए इंतजार कर रहे। जब नमाज का वक्त हो गया तो हजरत बिलाल हबशी ने हजरत अबू बकर सिद्दीक की बात में अर्ज किया। पता चला सहाबा भी जानते थे कि मुसल्ला रसूल का वारिस कौन है, मुसल्ला रसूल का हुजूर के बाद वारिस कौन है, ये हजरत बिलाल हबशी भी जानते थे। आपने किसी और को नहीं, वहां पर हजरत मौला अली भी थे, वहां पर हजरत उस्मान गनी भी थे, हजरत फारूक आज़म भी मौजूद थे, ये सहाबा मौजूद। लेकिन आपने अबू बकर सिद्दीक से जाकर कहा, हुजूर
मुसल्ला खाली है, नबी अलैहिस्सलाम किसी काम गए हैं, आप नमाज पढ़ रहे हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला मुसल्ले पर आ गए और आप नमाज पढ़ाना शुरू किया। अब आपका इश्क, आपका जो है वो मकाम, आपका मर्तबा, आपका जो है ये नजरिया कैसा था? जब नमाज पढ़ा रहे थे तो नमाज के दौरान ही हुजूर अलैहिस्सलाम वापस आ गए। अभी नमाज खत्म नहीं हुई, अभी नमाज जारी है। सहाबा इकराम ने ये जो है वो ताली मारी, अपने हाथों पे हाथ मारा ताकि अबू बकर को पता चले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। हुजूर तशरीफ ले आए। पता चला सहाबा नमाज पढ़ रहे थे, तसव्वुर रसूल आ रहा था, हुजूर को देख रहे थे और नबी अलैहिस्सलाम को देख देख कर नमाज पढ़ रहे थे। अब इशारा भी कर रहे, अब बता भी रहे अबू बकर सिद्दीक, अबू बकर सिद्दीक पीछे आ जाओ, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। अब हुजूर अलैहिस्सलाम की खुशबू तो जो है वो आ जाया करती थी। जनाब अबू बकर सिद्दीक तो अपनी नमाज के अंदर मस्त थे। ये तो नमाज इस तरह पढ़ते थे कि तवज्जो बहुत ज्यादा होती थी, सारे सहाबा से बढ़कर आपकी तवज्जो अल्लाह की जानिब होती थी नमाज के अंदर। लेकिन इसके बावजूद नबी अलैहिस्सलाम आए, नबूवत की खुशबू भी सूंघी, सहाबा का वो जो है वो अंदाज भी सुना और आप मुसल्ले से पीछे हो गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक पीछे होते, नबी अलैहिस्सलाम ने इशारा फरमाया, फरमाया अबू बकर नमाज मुकम्मल करो, नमाज मुकम्मल करो। लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक इशारा करने के बावजूद फिर पीछे आ गए और हुजूर अलैहिस्सलाम मुसल्ले पर आए और मुसल्ले पर अब ये नमाज के अंदर हो रहा है, ये नमाज के अंदर तसव्वुर रसूल है, ये अल्लाह की इबादत है। आज जो कहा जाता है कि तसव्वुर रसूल आ जाए, नमाज के अंदर ख्याल आ जाए तो ख्याल मुस्तफा से नमाज टूट जाती है, और सहाबा की नहीं टूटी, सहाबा की नहीं टूटी, अहले बैत की नहीं टूटी, बल्कि उनकी नमाज वही नमाज होती थी जिसके हर रुकन में हुजूर का ख्याल आ जाए, नबी अलैहिस्सलाम का ख्याल आ जाए, तसव्वुर आ जाए। अब जब नमाज मुकम्मल हुई तो हजरत हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू बकर, मैंने तो इशारा भी किया था नमाज मुकम्मल करो, तो फिर जो है वो पीछे आ गए। कहा, अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू कहाफा के बेटे की जुर्रत नहीं कि इमामुल अंबिया आ जाए और खुद मुसल्ले पे खड़ा हो। हम पीछे आएंगे और आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे, हम आपसे आगे नमाज जो है वो नहीं पढ़ सकते। ये तो अबू बकर सिद्दीक का मकाम है। लेकिन आखिरी 17 नमाजें, 17 नमाजें जो अय्यामे अदालत के अंदर जब नबी अलैहिस्सलाम मस्जिद के अंदर तशरीफ नहीं ला सके और हुजूर अलैहिस्सलाम नमाज के वक्त हुजरे के अंदर मौजूद थे, आपने क्या फरमाया? फरमाया मुसल्ला अबू बकर सिद्दीक के लिए खाली कर, मुसल्ले में अबू बकर सिद्दीक खड़ा होगा। और 17 की 17 नमाजें हुजूर ने अबू बकर सिद्दीक से पढ़वाई। सुभान अल्लाह। और हजरत मौला अली ने फरमाया था, जब आपको खिलाफत मिली, सारे सहाबा ने खिलाफत को तस्लीम भी कर लिया, सारे सहाबा ने जिस पर जो है वो सबसे पहले जो है वो सारे सहाबा राजी हो गए, जिस खिलाफत पर राजी हुए वो अबू बकर सिद्दीक की खिलाफत है। हजरत मौला अली भी बैत कर रहे और सारे सहाबा, सारे अहले बैत जो है वो बैत कर रहे थे। हजरत अली फरमाते हैं, जिसको नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमारे दीन का इमाम बना दिया, हमने दुनिया का भी उसे इमाम बना दिया। और जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने मुसल्ला दिया है, हमने हुकूमत भी उसको दे दी है, खिलाफत भी उसको दे दी है। जनाब अबू बकर सिद्दीक को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद जो है अपना खलीफा, अपना जानशीन बना कर गए। हज़रत गिरामी कदर ये शान सिद्दीक अकबर। और हजरत अबू बकर सिद्दीक का एक बात सुन ले, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इतनी शानों के बावजूद, इतने मकाम के बावजूद, आपका अंदाज़े जिंदगी क्या था? आपकी पूरी जिंदगी में खौफे खुदा मिलता है, पूरी जिंदगी के अंदर खौफे खुदा मिलता है। आप दरख्त को देखते हैं तो कहते हैं काश मैं दरख्त होता, लोग मुझे काट लेते, मुझे खा लेते, मैं इंसान ना होता, कयामत वाले दिन मुझसे पूछा ना जाता। आप चिड़िया को देखते हैं तो कहते काश आग भरते हैं और सख्त आग भरते हैं, कहते काश मैं अबू बकर में इंसान ना होता और अल्लाह मुझे चिड़िया बना देता और मैं भी इसी तरह जैसे क़यामत के दिन चिड़िया से हिसाब किताब नहीं होता, इसी तरह क़यामत वाले दिन मुझसे भी ना पूछा जाता। हालांकि अबू बकर सिद्दीक को नबी अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले जन्नत का मुंडा सुनाया, लेकिन इतना खौफ खुदा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक के सामने जब एक मर्तबा मीठा शरबत पेश किया गया और शहद पेश किया गया तो हुजूर तनावल फरमाए, आपकी खिलाफत का दौर था, आप बादशाह हैं और आपके दौर के अंदर शहद पेश किया गया, हुजूर तनावल करे और मीठा पानी पिए। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ज़ारो कितार हो गए। जनाब अबू बकर सिद्दीक
ज़ारों की तार हो रहे हैं। ये है इस्लाम और ये है इस्लाम के खलीफा और ये है मदीने की रियासत। हजरत जनाब अबू बकर सिद्दीक ज़ारों की तार हो रहे हैं। और लोगों ने पूछा हुजूर क्या वजह है? आपके सामने जो है वो मीठा शरबत पेश किया गया, शहद पेश किया गया, आप रोना शुरू हो गए, लोग भी रोना शुरू हो गए। और हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं एक मरतबा मैं हुजूर के पास बैठा था, नबी अलैहिस्सलाम किसी चीज को दूर कर रहे थे। मैंने बाद में पूछा, मुझे वो चीज नजर नहीं आई। मैंने पूछा या रसूल अल्लाह किसको हटा रहे थे? तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया दुनिया मेरे करीब हो रही थी, मैं दुनिया को पीछे कर रहा था, दुनिया को हटा रहा था। और फरमाया ऐ अबू बकर मैंने तो दुनिया को हटा लिया लेकिन मेरे बाद वाले नहीं बच सके। मेरे बाद वाले अपने दुनिया को अपने करीब कर लेंगे, आखिरत को भूल जाएंगे और तकवे को भूल जाएंगे, खौफे खुदा को भूल जाएंगे, कब्र को हशर को भूल जाएंगे। फरमाया इसलिए मुझे हुजूर का वो फरमान याद आ गया। आज मेरे सामने दुनिया पेश कर दी गई, आज मुझे शहद पेश कर दिया गया, मीठा शरबत पेश कर दिया गया। ये कहां से आया? अबू बकर सिद्दीक इस लायक नहीं कि ये शहद जो है वो खाए और ये मीठा शरबत पिए। जब रियासत के अंदर बिल्कुल अमल होगा, अदल और इंसाफ होगा, तो यही जो है वो अबू बकर सिद्दीक चाहता है कि सारे लोग इस तरह का खाना खाएं, तो फिर अबू बकर सिद्दीक खाएगा। वरना जो है अबू बकर सिद्दीक मीठा पानी भी नहीं पी सकता और शहद भी नहीं खा सकता। यह है जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है